उठेंगे तो हम आपकी भी सेंट बजा देंगे। पाकिस्तान को इंशाल्लाह कुछ नहीं हो सकता। पाकिस्तान जिंदाबाद, पाकिस्तान जिंदाबाद। जी अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम में आज सबसे पहले बात करेंगे पेशावर धमाके के हवाले से। बड़ा अफसोसनाक है कि पाकिस्तान में एक तवील अरसे से दहशतगर्दी को न सिर्फ शिकस्त दी जा चुकी थी बल्कि अमन व अमान यहाँ पर प्रिवेल कर रहा था, सस्टेन कर रहा था। लेकिन पीडीएम के जलसों के दौरान ही नेक्टा की तरफ से थ्रेट अलर्ट जारी किया गया कि जी बलोचिस्तान और खैबर पख्तूनख्वा में दहशतगर्दी का खतरा है। और जिस तरह आपने देखा कि इतवार को कोयटा में एक धमाका हुआ जिसमें कम जानी नुकसान हुआ, लेकिन जो आज पेशावर में धमाका हुआ, टाइम बम डिवाइस का धमाका किया गया और एक दीनी मदरसे में, और उस वक्त जबकि फूल जैसे मासूम बच्चे, पेशावर को फूलों का शहर कहा जाता है, और वहां पे दहशतगर्दों ने एक बार फिर फूल जैसे मासूम बच्चों को निशाना बनाया है। और जो दीनी मदरसे में दौरान दर्स कुरान पाक का हदीस का दर्स दिया जा रहा था, उसके दौरान जो बच्चों को निशाना बनाया गया है, तो इसने 2014 के आर्मी पब्लिक स्कूल के हमले की याद ताज़ा कर दी है। खुदा का लाख शुक्र है कि उतना ज्यादा जानी नुकसान तो नहीं हुआ, लेकिन फिर भी 8 लोग जो हैं वो शहीद हुए हैं और 100 से ज्यादा जख्मी हैं। तो क्या पाकिस्तान में खुदा न खास्ता दहशतगर्दी की लहर एक बार फिर आ रही है? क्या हुकूमती इदारों का सिर्फ यही काम है कि वो थ्रेट अलर्ट जारी कर दें? क्या जिम्मेदारी नहीं है कि उन थ्रेट अलर्ट्स को लोकेट करके सिक्योरिटी प्रोवाइड की जाए और अवाम के जान और माल के तहफ्फुज को यकीनी बनाया जाए? इसके अलावा पीडीएम के जलसों के दौरान ये थ्रेट अलर्ट आया, हुकूमत बार बार अपील करती रही, मुतालबा करती रही अपोजिशन से कि जी आप जलसे अपने मुलतवी कर दें, लेकिन अपोजिशन ने जलसे मुलतवी नहीं किए और अब अगला जलसा अपोजिशन का 22 नवंबर को पेशावर में ही है। तो क्या पीडीएम को आज के पेशावर धमाके के बाद अपने जलसे, अपनी तहरीक मौखिर कर देनी चाहिए? ये भी एक बड़ा अहम सवाल है। तो इन सारे मामलात पे बात करेंगे। इसके अलावा आज काबीना इजलास में एक बार फिर महंगाई पर बात हुई है और बहुत तवील देर तक इस पे बात होती रही है और वजीरों ने सारा मलबा जो है ब्यूरोक्रेसी पे डाल दिया। वजीरों ने कहा कि जी ब्यूरोक्रेसी महंगाई की जिम्मेदार है और ब्यूरोक्रेसी आड़े आ जाती है, महंगाई में कमी नहीं करने देती, जिसकी वजह से जो काबीना में मौजूद थे विफाकी सेक्रेटरी बराए खुराक, उन्होंने कहा जी कि आप ब्यूरोक्रेसी पे क्यों डाल रहे हैं? तो क्या ये जो विफाकी काबीना है वो हुकूमत जो है अपनी नाअहली ब्यूरोक्रेसी पे डाल रही है? और क्या एक बार फिर गवर्नमेंट वर्सेस ब्यूरोक्रेसी, मिनिस्टर्स वर्सेस ब्यूरोक्रेसी, इसकी सिचुएशन क्रिएट हो जाएगी? और इसके अलावा बड़ा अहम एक आज की डेवलपमेंट है, सुप्रीम कोर्ट ने शहबाज शरीफ केस में बड़ी अहम, बहुत इंपॉर्टेंट ऑब्जर्वेशंस दी है कि मशकूक ट्रांजैक्शंस, करप्शन नहीं होती, ये कह के शहबाज शरीफ का नाम ईसीएल में डालने की नैब की दरखास्त रिजेक्ट कर दी है सुप्रीम कोर्ट ने। ये बड़ा इंपॉर्टेंट है। इस सुप्रीम कोर्ट की ऑब्जर्वेशन का असर क्या होगा शहबाज शरीफ के खिलाफ जो टीटीओ का स्कैंडल है और आसिफ जरदारी के खिलाफ जो जाली अकाउंट्स का स्कैंडल है? तो ये सारे मामलात हैं जिन पे आज हम प्रोग्राम में बात करेंगे। प्रोग्राम के फ्लोर को ओपन करते हैं डिबेट के लिए। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से मरकजी सरकर्दा रहनुमा है, एमएनए हैं अमजद अली खान नियाजी साहब, वो मुझे ज्वाइन कर रहे हैं। मुस्लिम लीग नून से मेरे साथ हैं मरकजी सरकर्दा रहनुमा है अताउल्लाह तारड़ साहब, शहबाज शरीफ साहब के वकील भी हैं, लाहौर से ज्वाइन कर रहे हैं। और कराची से मेरे साथ हैं पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की सीनियर मरकजी सरकर्दा रहनुमा शहला रजा साहिबा। अपोजिशन से सवालात का आगाज करते हैं और अताउल्लाह तारड़ साहब, पहला सवाल आपसे। जो पेशावर में आज बम धमाका हुआ, हुकूमत बार बार आपसे अपील करती रही अपोजिशन से कि खुदा के लिए जल्द से अपने खत्म कर दें, थ्रेट अलर्ट्स हैं, और हुकूमत की बात सच साबित हुई क्वेटा में भी और आज पेशावर में भी। तो क्या आज के पेशावर ब्लास्ट के बाद अपोजिशन अपने जल्द से अपनी तहरीक मौखर मुलतवी कर सकती है? बहुत शुक्रिया गरीदा साहिबा। पहली बात तो ये कि बहुत ही दिल रंजीदा है इस वाक़े के ऊपर और बहुत ही ये अफसोसनाक वाक़या है। इसकी जितनी मजम्मत की जाए कम है। मासूम बच्चों को जिस तरह टारगेट किया गया और पाकिस्तानी कौम ने बड़ी कुर्बानियां दी हैं और मैं समझता हूं कि हमने उन कुर्बानियों के नतीजे में
ہم بہت ہی ایک پرامن اور ایک خوشحال پاکستان کی طرف چلے گئے تھے، بٹ انفارچونیٹلی اب یہ دوبارہ سلسلہ شروع ہوا ہے۔ دیکھیے جو حکومت کی طرف سے وارننگز کی بات ہے، تو جب وزیر ریلوے جن کا کام ریلوے کو سدھارنا ہے وہ دہشت گردی کے واقعات پر بات کریں گے، اور وہ وزیر ریلوے جو تانے کستے ہیں، جو جگتے لگاتے ہیں، جو پولیٹیکل پوائنٹ سکورنگ کرتے ہیں، جو نجومی کا کام کرتے ہیں، تو اس کو کوئی سیریسلی نہیں لے گا۔ جو منسٹری آف انٹیریئر ہے جس کا یہ کام ہے، اس کے وزیر اعجاز شاہ صاحب کو جو پنجابی میں کہتے ہیں کھڈے لائن لگا دیا گیا ہے، کیونکہ اب ایڈوائزر آن انٹیریئر شہزاد اکبر صاحب جو کہ تمام اپوزیشن کے رہنماؤں کے نیب کیسز بنانے میں بڑے سرگرم رہتے ہیں، ان کو انٹیریئر کا زیادہ چارج دیا گیا ہے۔ ایک تو منسٹری آف انٹیریئر کی طرف سے کوئی کمیونیکیشن کسی اپوزیشن رہنما سے نہیں ہوئی۔ مجھے یاد ہے 2013 کے الیکشن میں جب ایک تھریٹ الرٹ جنریٹ ہوا تھا تو ہوم سیکرٹری نے شہباز شریف صاحب کو کال کیا تھا، وہ الیکشن کیمپین کو لیڈ کر رہے تھے، اور کہا تھا سر آپ کے فلاں فلاں جلسے میں فلاں فلاں چیز کا خطرہ ہے، آپ فلاں پریکاشنز لیجئے یا اس کو کال آف کر دیجئے۔ کسی اپوزیشن رہنما کو کوئی نہ کال موصول ہوئی، نہ وزیر داخلہ کی طرف سے کوئی الرٹ جاری کیا گیا، نہ سنجیدگی سے بتایا گیا کہ کوئی تھریٹ لیکن الرٹ ایگزسٹ نہیں کرتا ہے۔ نیکٹا کا تھریٹ عطا تاڑ صاحب، نیکٹا کا تھریٹ تو سب کے سامنے ہے، آپ لوگوں کے پاس بھی وہ موصول ہو چکا ہوگا، اور کوئٹہ میں جب آپ لوگ جلسہ کرنے والے تھے اس سے پہلے کوئٹہ میں دھماکہ ہو گیا، تو کیا اس سے زیادہ کیا ایویڈنس چاہیے اپوزیشن کو؟ نہیں، بٹ غریدہ صاحبہ دیکھیے نا، ہم نے 2013 سے 18 حکومت کی ہے، ہم نے ان کو سیکیورٹی کور بھی پرووائڈ کرتے رہے، میڈیکل کور بھی، ڈاکٹرز، پیرامیڈکس، ایمبولینسز۔ تب یہ کہا کرتے تھے کہ جب نواز شریف کی حکومت مشکل میں ہوتی ہے تو یہ بھارت دھماکے کرا دیتا ہے، ان کا تو یہ رویہ تھا۔ اس کے باوجود ہم اور ریکارڈ ہیں جہاں جہاں کوئی خطرہ تھا، اور دیکھیے میں نے خود کیپٹن مبین شہید کی لاش اٹھائی ہے ایک پروٹیسٹ میں سے لاہور میں سے، ہم نے پاک فوج کے ساتھ مل کے، رینجرز کے ساتھ مل کے، سول آرمڈ فورسز کے ساتھ، لا انفورسمنٹ، یعنی کہ عطا صاحب آپ کہہ رہے ہیں کہ اپوزیشن جلسے اپنے ملتوی نہیں کرے گی چاہے بم دھماکے ہوتے رہے۔ میں 30 سیکنڈ میں اس کو کنکلوڈ کرتا ہوں۔ دیکھیے بات یہ ہے کہ ہم نے ضرب عضب، اور اس کے بعد آپ نے دیکھا رد الفساد، اور پوری قوم ایک پیج پہ تھی، تمام لا انفورسمنٹ ایجنسیز اور سویلین گورنمنٹ، اور بڑی قربانیاں دی ہیں۔ اس گورنمنٹ کی مجھے آپ بتا دیں، جنہیں نیکٹا نے تھریٹ الرٹ ایشو کر دیا، اس گورنمنٹ کی ٹیررزم کے حوالے سے پالیسی کیا ہے؟ کیا وزیر اعظم نے آج تک فلور آف دا ہاؤس کو سٹیٹمنٹ دی ہے، کو بتایا ہے کہ دہشت گردی کے واقعات کے جو تھریٹس آ رہے ہیں نمٹنے کے لیے ہماری کیا پالیسی ہے؟ صرف یہ کہہ دینا کہ اپوزیشن اپنے جلسے ملتوی کر دے، تو حکومت نے کچھ نہیں کرنا اس میں۔ حکومت نے آج تک دہشت گردی کے حوالے سے کوئی سنجیدگی سے نوٹس لیا ہو؟ شیخ رشید صاحب جب سٹیٹمنٹس دیں گے دہشت گردی کے واقعات کے اوپر تو یہ تو افسوس کا مقام ہے، اور میں سمجھتا ہوں کہ آج لیکن عطا صاحب آپ میرے سوال کا جواب نہیں دے رہے، آپ گورنمنٹ پہ ذمہ داری ڈال رہے ہیں، گورنمنٹ پہ بے شک ذمہ داری آتی ہے، امجد خان صاحب سے پوچھوں گی میں، بٹ آپ کی ذمہ داری کا تو میں آپ سے سوال کروں گی نا، اس ذمہ داری کا تو جواب دے دیں کہ اپوزیشن ملتوی کرے گی نہیں کرے گی۔ ہمارا ایک جمہوری ایک آئینی حق ہے پروٹیسٹ کرنے کا، ٹھیک، اور اگر اس میں دیکھیے وہ گورنمنٹ اور اپوزیشن نے مل کے سیکیور کرنا ہے، گورنمنٹ نے سیکیورٹی پرووائڈ کرنی ہے، ہم نے اپنے رضاکار لگا کے اپنی سیکیورٹی کا وہاں انتظام کرنا ہے، تو فی الحال ملتوی کرنے کا کوئی فیصلہ نہیں ہے، مگر اس پہ رسپانسبلٹی جو ہے وہ زیادہ حکومت کے اوپر ہے، اور حکومت ہی آپ کا پوائنٹ آ گیا، کہ سیکیورٹی عطا تاڑا صاحب آپ کا پوائنٹ آ گیا۔ شاہد رضا صاحبہ یہی سوال آپ سے کہ کوئٹہ میں بھی ہوا، آپ کے جلسے سے پہلے پشاور میں ہوا، بہت افسوسناک ہے آپ کا جلسہ پشاور میں ہونے جا رہا ہے، تھریٹ الرٹس آپ کے سامنے ہیں، سچویشن آپ کے سامنے ہے، اجیت دوول وہاں سے کہتا ہے بھارت سے کہ جی ہم لڑائی جس سرزمین میں لے کے جانا چاہیں ہم وہاں پہ لے کے جائیں گے، تو اس صورتحال میں پی ڈی ایم کو جلسے اپنے کنٹینیو رکھنے چاہیے؟ سب سے پہلے تو میں مذمت کرتی ہوں، صبح جو پشاور میں واقع ہوا اور مسلسل کل پارا چنار کے لوگوں کو نشانہ بنایا گیا، اس سے پہلے کوئٹہ میں ہوا، کراچی میں مولانا عادل صاحب پر اٹیک کر کے شہید کیا گیا، تو یہ ایک مسلسل ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ مسائل ہیں، اور ہمیں یہ امید تھی کہ وزیر اعظم صاحب اس پر تمام قوم کو اعتماد میں لیں گے، کیونکہ مولانا عادل کا واقعہ صرف اگر سندھ کی سرزمین پہ ہوا تو اس کو ٹالنے والی بات نہیں تھی، لیکن وہی خاموشی۔ اور میں تو یہ پوچھنا چاہتی ہوں
کہ آج تو کوئی جلسہ پشاور میں نہیں تھا نا کہ سیکیورٹی فورسز جو ہیں یا حکومت جو ہے وہ ادھر کہیں مصروف تھی. آپ نے اگر الرٹ کر رکھا ہے تو آپ کی اپنی کارکردگی کیا ہے؟ کیونکہ ہم سے یہ سوال کیے جاتے تھے اور کیے جاتے ہیں کہ سندھ حکومت کیا کر رہی تھی, کیسے گھوم رہا تھا وہ. اور مجھے اچھی طرح یاد ہے کہ ہم نے کبھی اپوزیشن کو الزام نہیں دیا. آپریشن راہ راست سے پہلے مالاکنڈ میں ہمارا جھنڈا بھی نہیں لہرا سکتا تھا پاکستان کا, اور ہماری حکومت سے پہلے کہا جاتا تھا کہ 22 کلومیٹر اسلام آباد سے فاصلے پر رہ گئے ہیں. ہم آئے تو ہم سوائے ہماری پارٹی کے کوئی بھی پلیئر نہیں تھا. دہشت گردی کو برا کہتے تھے, دہشت گرد کو پہچانتے تھے اور برا نہیں کہتے تھے. اور ہمیں یہ کہا جاتا تھا کہ مسلمان کے خلاف بات کر رہا ہے اور دہشت گرد ہمارے بچھڑے بھائی ہیں, ان کو دفتر دیا جائے, ان سے بات کی جائے. ہم نے اپنی قائد کی لاش اٹھائی, ہم نے آ کے تمام فورسز کو, تمام لوگوں کو آن بورڈ لیا اور ہم نے آپریشن راہ راست شروع کیا. اور اس کے بعد سب نے دیکھا کہ تاریخ کی انٹرنل ڈسپلیسمنٹ ہوئی, اور پھر اس کے بعد وہ لوگ وہاں جا کے دوبارہ بسے اور مالاکنڈ میں سکون آیا. پھر جب ہم نے یہ دیکھا, جب ہمارا آپریشن ہو رہا تھا تو پہاڑوں سے نیچے اتر کے انہوں نے شہروں کا رخ کیا, اور اس کے بعد ہمارے اوپر الزام ڈالا گیا جبکہ بلوچستان میں پولیس کے ہاتھ میں انتظام نہیں تھا, FCR تھی, اور اس کے باوجود بھی جو ہے ہماری شہلا صاحبہ یہ ساری باتیں بے شک پاکستان کی تاریخ کا حصہ ہے, لیکن پاکستان ان سے آگے بڑھ گیا ہے. پاکستان نے بہت قربانیاں دی, ابھی بھی وہی معاملہ ہے. عوام کے ساتھ سیاسی جماعتوں نے بھی, اور سیاسی جماعتوں میں سے پیپلز پارٹی نے بھی قربانیاں دی. ابھی بھی غریدہ یہی معاملہ ہے کہ جب الیکشن ہوا تو ہمیں لیول پلینگ فیلڈ نہیں ملی اور کہا گیا کہ اپنا خمیازہ بھگت رہے, اور طالبان نے ہمیں بام سے اڑانے کی دھمکی دی. ساری جماعتیں الیکشن لڑتی نہیں بلکہ کہتی نہیں طالبان رکو ہم آ رہے ہیں. پھر ان سے مذاکرات کیے, ہم تیار نہیں تھے لیکن ہم پاکستان کی بہتری کے لیے, عوام کی بہتری کے لیے بیٹھے, لیکن نتیجہ وہی ہوا کہ ان سے خیر کی امید نہیں رکھنا. میرے چیئرمین نے کہا تھا آج بھی آپ اپنی کارکردگی زیرو ہونے کی وجہ سے, نیگیٹو ہونے کی وجہ سے کہ آپ اس پہ کوئی لاہے عمل نہیں دے رہے, آپ اپوزیشن پہ الزام رکھ رہے ہیں, آپ PDM سے کنیکشن جوڑ رہے ہیں. آپ کو سب کو معلوم ہے بھارت سے لے کے پوری دنیا میں کہ وزیر اعظم کا بڑا سافٹ کارنر ہے مودی کی طرف. انہوں نے اس کا مینیفیسٹو نہیں پڑھا یا پڑھا تھا, اس کے باوجود بھی یہ کہا کہ وہ جیت جائے تو ہم کشمیر کی بات کریں گے, تو وہ تو ہمارے اڑائیں گے مذاق, ہمیں نیگیٹولی پلے کریں گے, اپنے آپ پورٹری کریں گے. تو میں یہ سمجھتی ہوں کہ جب اس طرح کے مواقع ہیں تو آپ یہ بھی دیکھیے کہ اگر بے روزگاری ہوگی, اگر غربت ہوگی تو لا اینڈ آرڈر کی سچویشن جو ہے وہ خراب ہوگی, اور پھر الٹیمیٹلی لوگ دہشت گردی کی طرف جائیں گے. 2 سال ہو گئے, آپ مہنگائی نہیں کنٹرول کر پا رہے, 2 سال ہو گئے, بے روزگاری بڑھ رہی ہے, غربت بڑھ رہی ہے. آپ جو ہیں اپنے آپ بیٹھتے ہیں نشستن برخاستن. اور میں ایک بات آخری کہہ رہی ہوں, پہلے بھی جب آٹا اور چینی کے مسائل ہوئے تھے اور آپ نے کمیٹی بنائی تھی تحقیقاتی, تو اس کے بعد بھی جن کو سبسڈی دی گئی ان کے پیچھے پڑ گئے تھے, جنہوں نے دی ان کے پیچھے نہیں پڑے تھے. پھر جنہوں نے جو سب اس کے ذمہ دار تھے ان کو آپ نے اچھے عہدے دے دیے, اچھی منسٹری دے دی. اس پہ آگے چل کے بات کریں گے, اس پہ آگے چل کے, کیونکہ کابینہ اجلاس میں بھی آج مہنگائی پہ دوبارہ بات ہوئی ہے. امجد خان صاحب, نشستن گفتن برخاستن, آپ نے دونوں پارٹیز, اپوزیشن پارٹیز کی بات سن لی, وہ آپ پہ ذمہ داری ڈال رہے ہیں کہ اس وقت اگر تھریٹ الرٹس ہیں, اگر دہشت گردی کا خطرہ دوبارہ سر اٹھا رہا ہے تو حکومت کی ذمہ داری ہے کہ وہ عوام سمیت PDM کے جلسوں کو بھی تحفظ فراہم کرے. اور شہلا صاحبہ نے کنیکشن جوڑ دیا کہ ملک میں اگر غربت, بے روزگاری ہوگی تو لوگ دہشت گردی کی طرف جائیں گے. غریدہ میں تھوڑا سا ٹائم لوں گا, امید ہے میں نے اپنے دونوں کو, اپنے جو ہمارے پاکستان مسلم لیگ سے اور ان کا پیپلز پارٹی سے تعلق ہے, غور سے سنا بھی ہے, اور امید ہے کہ وہ میری بات کو بھی غور سے سنیں گے. پہلی بات تو یہ ہے کہ PDM میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان میں سیاست کرنا ہر ایک کا حق ہے, میں ڈے 1 سے کہتا ہوں. لیکن کچھ معاملات ایسے ہوتے ہیں جس پہ سیاست کرنا میں سمجھتا ہوں کہ وجود پاکستان سے ہماری شناخت ہے. اور جب PDM جو ہے وہ گجرانوالہ جلسہ میں
फोर्सेस को और फोर्सेस के हेड्स को ऑन मीडिया आप अटैक कर रहे हैं, फिर आप कराची में जाते हैं, जना के मज़ार पे जिस तरीके के साथ आप बिहेव करते हैं, फिर आप बलूचिस्तान में जाते हैं, आप देखेंगे जी इंडियन एडवाइजर उस वक्त क्या बोली बोल रहा था इंटरनेशनली और इंडिया के अंदर, और फिर वहां पे एक आज़ाद रियासत का उन्होंने नारा लगाया पीडीएम के जलसे में, और आप कहते हैं कि जी हम कनेक्शन जोड़ रहे साहब ने उसकी वजाहत अपनी जगह है, लेकिन आप समझते हैं, देखें उसके एक नेगेटिव ये है कि जो आपकी फोर्सेस ने, आपकी कौम ने जितनी बड़ी कुर्बानियां दी हैं, तो आप क्या मैसेज देना जो धमाके हो रहे हैं वो अपोजिशन की वजह से हो रहे हैं। नहीं, देखिए आप डिमोरलाइज कर रहे हैं इंस्टीट्यूशंस को। इंडिया इंडियन चैनल आप जितने देखें नहीं दिखा रहे हैं, देखिए आप इंडियन चैनल्स को उठा के देख लें, तमाम इंडियन चैनल जो बोली बोल रहा है वो किसकी बोली बोल रहा है। मैं दूसरे नंबर पे ये कहना चाहूंगा, देखिए नेक्टा ने वार्निंग इशू की, अलर्ट जारी कर दिया। देखिए हाँ, इत्तेफाक से मैं एक डिफेंस कमेटी को भी हेड करता हूँ और काफी सारी हमें ब्रीफिंग्स भी दी जाती हैं। देखिए बात यह है कि जब ब्रीफिंग दी गई तो बहुत सारे हमें भी बताया जा रहा है कि जी काइनेटिक्स ग्रुप्स जो हैं उनको कहां से लॉन्च किया जा रहा है और कहां से लॉन्च उनको फंडिंग दी जा रही है, उनके खिलाफ। देखिए फोर्सेस अपना इंटेलिजेंसिया जो है अपना पूरा किरदार अदा कर रही है, आपकी लॉ एनफोर्समेंट एजेंसीज कुर्बानियां भी दे रही हैं, काम भी कर रहे हैं, लेकिन जब इतने माइन्यूट डिटेल्स भी मालूम हैं तो उसके बावजूद हमले कैसे हो जाते हैं? देखिए मामला देखें, आपने कुर्बानियां दी, एक चीज सेटल कर ली, अब चीजें स्टेबिलिटी की तरफ जानी है, बहुत सारा काम बकाया है, लेकिन आप अभी तक भी जो कि आप संजीदगी से नहीं ले रहे। सवाल मेरा वहीं पे है कि सिर्फ हुकूमत का काम अलर्ट जारी करना है या सिक्योरिटी प्रोवाइड करना है? देखिए नेक्टा भी अपना काम कर रहा है, इंटीरियर मिनिस्ट्री भी अपना काम कर रही है, उसके अलावा देखें हमने जब ब्रीफिंग में आपको बात बताऊं तो ब्रीफिंग दी, आर्मी पब्लिक स्कूल के ऊपर जो हमला हुआ, हमारे फूल जैसे बच्चों को शहीद किया गया, अब जो हमारे फूल जैसे बच्चे, सबका कौम का दिल रो रहा है। बिल्कुल सही बात। देखिए बहुत बड़ा आसानिया हुआ है ना जी, देखिए सब काम कर रहे हैं, इसमें कोई शक नहीं है कि क्योंकि बाज मामला जब सामने, तभी नेक्टा ने एक वार्निंग इशू की ना कि मामलात जो है वो आप संजीदगी से नहीं लेते, आपको समझ नहीं है, या तो समझ नहीं है या पॉलिटिक्स करना चाहते हैं। देखिए आपको तो बताया जा रहा है और प्राइम मिनिस्टर भी आपको अपने मुख्तलिफ स्पीचेस में पिछले कई दिनों से बता रहे हैं कि शिया सुन्नी फसाद किए जा रहे हैं, फिरका वारियत की एक नई लहर इंडिया की तरफ से कि वो गवर्नमेंट की जिम्मेदारी कहाँ है? ये तो सब गवर्नमेंट अपना पूरा काम कर रहे हैं, गवर्नमेंट अपना पूरा काम कर रही है। पेशावर में धमाका कैसे हो गया? देखिए इसमें कोई ये समझे कि आपको बताया गया, उस पर काम होता है, बहुत सारे लोग पकड़े जाते हैं, बहुत सारे लोग मिस भी हो सकते हैं। देखिए आपने समंदर में से सिक्योरिटी लैब्स है, पेशावर का धमाका सिक्योरिटी लैब्स नहीं है। देखिए आप समंदर में से जब आपको इतला मिलती है, बहुत सारे सोर्स होते हैं, बहुत सारे अंदर की चीजें होती हैं, आपको मालूम होता है, लेकिन बाज औकात आप उस सोर्स को ढूंढने में आपको मुश्किलात इसलिए आते हैं कि काइनेटिक ग्रुप्स जो हैं वो मुख्तलिफ हरमों से पहले वो सुसाइड से आए, अब उन्होंने जो धमाका किया उसका सिस्टम मुख्तलिफ है, और फिर आपने एक समंदर से एक सुई की तरह चीजों को तलाश करना होता है और फिर उनके खिलाफ एक्शन होता है। लैब्स नहीं कह सकते, क्योंकि अगर देखिए मैं समझता हूं कि फोर्सेस जितनी बड़ी सिक्योरिटी लैब्स नहीं तो फिर गवर्नमेंट की ना अहली है, गवर्नमेंट की भी नहीं है। देखिए गवर्नमेंट अपना पूरा मतलब काम आप कर रही है। कह रहे हैं कि ये इस तरह के वाकयात आइंदा भी हो सकते हैं क्योंकि समुद्र में से सुई तलाश करनी होती है, वो बहुत सारी टेक्निकलिटीज। आप कह रहे हैं कि आइंदा भी इस किस्म के वाकयात खुदा ना खास्ता हो सकते हैं। मैं दो बातें हैं, आप एक बड़ी बात को देखिए, 9/11 हुआ, 9/11 के बाद पूरी अमेरिकन कौम ने मिल के जंग लड़ी। ब्रेक की तरफ भी मैं अब मेरी बात सुने, पूरी कौम एक लड़ी जंग ना, वॉर ऑन टेरर के खिलाफ लड़ी। इसी तरह हमारी भी यह जिम्मेदारी है, फोर्सेस की भी जिम्मेदारी है कि हम इस जंग को मिल के लड़ना है, और हमने इस बुज़दिल जो दुश्मन है इसको मिल के शिकस्त देनी है। आप रेटरिक बातें कर रहे हैं ना, मैं आपसे टिपिकली और स्पेसिफिकली पूछ रही हूँ गवर्नमेंट की जिम्मेदारी। एक ब्रेक मुझे लेने दें, जिम्मेदारी है, एक ब्रेक लेने दें, ब्रेक के बाद वापस आते हैं तो अमजद खान साहब से सवाल का मजीद जवाब लेते हैं, और महंगाई के हवाले से काबीना इजलास और सुप्रीम कोर्ट के जो आज रिमार्क्स हैं शहबाज शरीफ केस में, इन पे बात करेंगे एक शॉर्ट ब्रेक के बाद।
जी वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। अमजद खान साहब, क्विक सवाल आपसे, क्या आप चाहते हैं, क्या आप समझते हैं, गवर्नमेंट चाहती है, गवर्नमेंट समझती है कि इस वक्त जो मुल्क में सिक्योरिटी के हालात पैदा हो चुके हैं, पीडीएम को जल्द से अपने मुलतवी कर देने चाहिए? देखिए, मैं तो ये कहूंगा कि पीडीएम को एक संजीदगी का मुजाहरा करना चाहिए। और देखिए, ये खुद इनके पीडीएम की एक बड़ी जमात जो है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, वो पहले कहती रही थी कि कोरोना की वजह से उन्होंने बड़ा स्ट्रिक्ट लॉकडाउन की हामी थी, लेकिन जब पॉलिटिक्स करने पे शुरू हुई तो वही अभी सेकंड लहर है, भी बढ़ रहा है, कोरोना भी बढ़ रहा है, कोरोना की लहर आई तो वो सियासत करने लगे। देखिए, सियासत मैंने कहा करें कोई, लेकिन वो संजीदगी का मुजाहरा करें। ठीक, तो गवर्नमेंट चाहती है कि पीडीएम जल्द से अपनी तहरीक मुलतवी कर दे। बेशक, देखिए इनके जलसों से हमें कोई फर्क नहीं है। हाँ, जो हम चाहते हैं कि सियासत करें लेकिन जिम्मेदारी के साथ, जिम्मेदारी करें। ठीक है। और अता तारा साहब, वो बोली ना बोले जो भारत की बोली है। अता तारा साहब, क्या जवाब देंगे आप अमजद खान साहब किस बात का? देखिए, एक तो ये भारत का जो खेल है वो काफी अच्छे से चल रहा है, और मैं समझता हूं कि देखिए, इस पे मेरा बतौर पाकिस्तानी एक बड़ा क्लियर व्यू है। आप गद्दारी के जितने मर्जी सर्टिफिकेट बांट लें, भारत किन बातों पे खुश होता है, भारत किन बातों में नाराज होता है, मुझे तो लगता है कि पूरी गवर्नमेंट सिर्फ ये असेस करने पे लगी है कि ऑपोजिशन को किसी तरीके से जोड़ दिया जाए भारत के साथ। ये अब देव नहीं देता। आप लोगों ने मईशत को 2 साल में तबाह कर दिया है। हम लोड शेडिंग खत्म करके गए थे, आपने लोड शेडिंग दोबारा शुरू कर दी है। 12,000 मेगावाट बिजली लगा के गए थे। हम आटे को 40 रुपए किलो पे छोड़ के गए थे, 80 रुपए किलो मिल रहा है। हम चीनी को 50 रुपए छोड़ के गए थे, आपके दौर में 100 रुपए मिल रही है। हम दहशतगर्दी के वाकयात का खात्मा करके गए थे, दहशतगर्दी के वाकयात फिर शुरू हो गए हैं। मुझे सिर्फ ये समझ नहीं आती कि ये चाहते क्या है। ये चाहते हैं कि ये हमें जेलों में भी भेजें, ये महंगाई भी करें, ये मईशत को भी तबाह करें, ये अपने लोगों को नवाजें भी, ये जहांगीर तरीन को भी मुल्क से भगा दें, ये जुल्फी बुखारी को भी मराद दे दें, ये बाकी लोगों को भी, आमिर कियानी के दवाइयों के गबन को भूल जाएं, ये जितने खुसरो बख्तियार के असासे हैं उनको भूल जाएं, जो 40 साला इक़्तिदार की शराकतदार हैं, इनकी पूरी कैबिनेट, जुबैदा जलाल से लेके फहमीदा मिर्जा से लेके, आप नाम ले लें, शेख रशीद से लेके फवाद से लेके, कौन से नजरियात हैं? ये कौन सा नया पाकिस्तान है? ये कौन सा मुल्क है? मैं तो सर पकड़ के बैठ गया हूं कि किन से पाला पड़ गया है और ये मुल्क किन के हाथ में चला गया है कि जो कश्मीर की बात हो तो अपोजिशन से बात नहीं कर सकते, दहशतगर्दी के वाकयात हो तो अपोजिशन से बात नहीं कर सकते। आपने बात नहीं करनी, आप ना कीजिए। हम अपनी आवाज सुना रहे हैं, आपको अब सुननी पड़ेगी। आपने 126 दिन धरने किए, आपने गालम गलोच की, आपने कहा घसीटो, मारो, ठोक दो, कील ले आओ, डंडे ले आओ, पीटीवी पे हमले किए। तो ये किसको सबक दे रहे हैं और क्या सबक दे रहे हैं? बहुत हो गया है, अब घर जाने का वक्त है। आप मजीद तबाही का ये मुल्क मुर्तकिब नहीं हो सकता। किसके घर जाने का, अता तारा साहब, किसके घर जाने का वक्त है? क्योंकि गवर्नमेंट तो बड़े इस वक्त पुरसुकून है और गवर्नमेंट कहती है कि जनवरी से पहले तो आपकी तहरीक घर चली जाएगी। देखिए, मैं गुजरांवाला में ऑन ग्राउंड मौजूद था, मेरा हल्का भी है, मेरी फैमिली ने वहां एक इलेक्शन भी जीता है, मेरा छोटा भाई वहां से एमपीए है। जिस तरीके से गुजरात में डीएसपी ने मेरी गाड़ी रोकी और मुझे कहा कि आपकी गुजरात जिले में एंट्री बंद है बाहुकुम डीसीओ, मुझे कहा गया कि आप ये कंटेनर लगा के हम आपके रास्ते बंद करेंगे, मेरे हल्के के लोगों को उठाया गया। ये हुकूमत की ना गरीदा साहबा सच बोलना चाहिए, पॉलिसी पता है क्या है? ये हमेशा करते हैं, ये ब्यूरोक्रेसी को कहते हैं कि आप रोकें, गिरफ्तारियां करें, कंटेनर खड़े करें, रुकावटें खड़ी करें, इनको जलसा ना करने दें, इनको वेन्यू की इजाजत ना दें, मगर हमारे पे बात ना आए। हम मीडिया पे जाके यही कहेंगे हमने इजाजत दे दी। आज फेडरल कैबिनेट ने महंगाई का जिम्मेदार भी ब्यूरोक्रेसी को करार दे दिया। कहा जी कि महंगाई ब्यूरोक्रेसी की वजह से। अपनी बात मुकम्मल कर लें, मैं बिल्कुल आपकी तरफ हर चीज के जिम्मेदार जो हैं वो या पिछली हुकूमतें हैं, क्योंकि अभी हम पिछले दौर में रह रहे हैं ना, इफ वी लिविंग इन द पास्ट, या नहीं, अब पिछले दौर से हटके ब्यूरोक्रेसी पे आ गए हैं। आपकी गुलू खलासी हो गई है। मैं उसी तरफ आ रहा हूँ ना, मैं इसी तरह आ रहा हूँ कि हम भी जिम्मेदार हैं। मीडिया भी देखे, बहुत आप लोग नेगेटिव खबरें दिखाते हैं, आप लोग भी कोई अच्छे लोग नहीं। हर वक्त महंगाई, मतलब कहाँ महंगाई? आप खुदा की कसम खा के कहता हूँ, आप अपने स्टूडियो में कैमरामैन, टेक्नीशियन, आपके स्पॉटलाइट वाले, आपके ड्राइवर, आप लोअर स्टाफ को बुला के अभी पूछें बच्चों की फीस कैसे देते हैं, वालिदैन का दवाई दारू कैसे करते हैं, बिजली और गैस के बिल कैसे जाते हैं। तो ये नए पाकिस्तान की करामात हैं, इनको मुबारक हो। मगर बात यह है, पिछली हुकूमतें जिम्मेदार, ब्यूरोक्रेसी जिम्मेदार, मीडिया जिम्मेदार,
آپ لوگ کیا صرف عیاشی کرنے آئے ہیں؟ میں آپ کو ایز اے فیکٹ بتا سکتا ہوں، جو سائیکل پہ دفتر جانے والا وزیر اعظم تھا، 40 گاڑیوں کا کیولکیٹ ہے، ہیلی کاپٹر پہ ابھی زلفی بخاری چترال ہو کے آیا سرکاری خرچے کے اوپر، لیٹر میرے پاس پڑا ہے۔ انہوں نے جو یونیورسٹی بنانی تھی اور باتھ ٹب میں جو جرنلسٹ نے لیٹ کی تصویریں کھنچائی تھی، جو گائے بھینسیں بیچی تھی، جو گاڑیوں کی آکشن کی تھی، تو یہ چکما، نوٹنکی، نوسر بازی، سرکس اب بہت ہو گیا ہے۔ مزید اس کی اب نہ گنجائش ہے، نہ اس چیز کی جگہ ہے۔ اور میں آپ کو بتاؤں، لوگ ہمیں حلقوں میں کہتے ہیں، وہ کہتے ہیں کہ جی یہ آئیں تو صحیح، عوام تو انتظار کر رہی ہے، یہ نکلیں اسلام آباد سے اور جائیں حلقوں میں اور ذرا دیکھیں گلی محلوں بازاروں میں کہ لوگ ان کے بارے میں کیا کہہ رہے ہیں۔ اسی لیے تو فیڈرل کیبنٹ میں وفاقی وزراء جو ہیں ہر اجلاس میں ہر ہفتے چیختے رہتے ہیں۔ عطا صاحب، میں ذرا شہلا صاحبہ کی طرف جانا چاہوں گی۔ شہلا صاحبہ، مہنگائی کی ذمہ دار بیوروکریسی ہے، بیوروکریسی مہنگائی میں کمی نہیں آنے دیتی۔ آج جو آپ لوگوں کا پی ڈی ایم کا دباؤ ہے، کم از کم اس حد تک تو ایکسپٹ ہو گیا کہ بیوروکریسی مہنگائی کی ذمہ دار ہے گندم چینی کی رکاوٹ کے حوالے سے۔ اچھا، گندم چینی کی میں نے پہلے بھی بات کی کہ جو ٹی او آر تھے ان پر بھی عمل نہیں کیا گیا تھا تحقیقاتی کمیشن میں، اور پھر جو ان کے ذمہ دار تھے ان کی اچھی منسٹریاں کر دی گئی، جو دواؤں کی مہنگائی کے ذمہ دار تھے ان کو پارٹی میں اچھا عہدہ دے دیا گیا۔ آپ کو آج ایس او پیز یاد آ رہا ہے اور سندھ حکومت یاد آ رہی ہے۔ سندھ حکومت صرف یہ کہہ رہی تھی کہ ایئرپورٹ پہ لوگ آ رہے ہیں اور ایئرپورٹ جو ہے وہ آپ کی ذمہ داری ہے، آپ لوگوں کی اسکریننگ کریں۔ پھر ہم نے ہی ڈیسک لگائی، ہم نے ہی سب کیا، جس پہ جو ہے WHO نے تعریف کی۔ جب ہم لاک ڈاؤن کر رہے تھے آپ اس کے مخالف تھے، پھر آپ کے سارے صوبوں نے آپ کی مرضی کے بغیر کیا اور آپ نے کہا کہ 18ویں ترمیم میں کیا کروں، میں تو نہیں چاہتا۔ نہیں لیکن شہلا یہاں پہ سوال بنتا ہے کہ کرونا کی سیکنڈ ویو پاکستان میں آ چکی ہے اور آج ہی گورنمنٹ نے کہا ہے کہ 700 ساڑھے 700 کیسز اب روزانہ رپورٹ ہو رہے ہیں، اموات بڑھ رہی ہیں، پازیٹیوٹی کا ریٹ بڑھ رہا ہے، تو اب محدود تو کرنا پڑے گا۔ تو یہاں پر بھی تو پی ڈی ایم کو رسپانسبلٹی دکھانی چاہیے۔ میں کہتی ہوں بالکل دکھانی چاہیے۔ آپ تو مائکرو اسمارٹ لاک ڈاؤن کر رہے ہیں نا، تو جن علاقوں میں لاک ڈاؤن ہے ان کے لوگوں کو جلسے میں آنے کی اجازت نہیں ہے۔ یعنی کہ دہشت گردی کے باوجود، کرونا کیسز کے باوجود اپوزیشن میں جلسے کرنے ہیں۔ دیکھیں، ہم نے اس لیے کرنے کہ کیا ابھی تک کوئی ایک پازیٹیو جو ہے ریسپانس آیا عوام کی طرف کہ دوائیں سستی ہو گئی ہوں؟ نہیں، پہلے مہنگی کی جاتی ہیں پھر مارکیٹ میں ڈالی جاتی ہیں۔ کیا کوئی کراچی کے لوگوں کے لیے بجلی کی کمی کی بات کی؟ کیا اب جو ہے وہ سندھ جو سب سے زیادہ گیس پروڈیوس کرتا ہے اس کو گیس اس کے ریکوائرمنٹ کے اکارڈنگ ملے گی؟ کیا آج میں دوبارہ پوچھتی ہوں کہ ہمارے اوپر الزامات ڈالتے ہیں کہ سندھ میں نا چوہوں نے گندم کھا لی یا مٹی ملی ہوئی تھی، ہم نے بیوروکریسی پہ ہاتھ ڈالا، ہم نے یہ بات نکالی، ہم نے ہاتھ ڈالا، ان کو پکڑا، آپ ہاتھ جھاڑ کے بیٹھ رہے ہیں۔ تو میرا کہنا یہی ہے کہ آپ کی ڈائریکشن صحیح نہیں ہے، آپ صرف انتقام کی سیاست کر رہے ہیں۔ آپ کو جہاں لاک ڈاؤن کرنا ہے وہاں کریے، اس کو برا مت سمجھیے۔ ہم اس علاقے میں جلسہ نہیں کریں گے، آپ اس علاقے کے لوگوں کو نہیں آنے دیجیے گا۔ باقی تو سب اپنے ٹیسٹ کرا رہے ہیں، اتنی اویئرنیس آ گئی ہے کہ لوگ سمجھتے ہیں کہ اگر ان کی طبیعت خراب ہے تو گھر پہ قیام کریں، باہر نہ نکلیں۔ ٹھیک ہے شہلا صاحبہ، معذرت کے ساتھ انٹرپٹ کرنے کے لیے مجھے یہاں پہ ایک بریک لینی ہے، ایک بریک لینی ہے، لیٹس ٹیک اے شارٹ کوئک بریک۔ اس کے بعد جو اپوزیشن کی طرف سے باتیں سامنے آئی ہیں ان کا جواب لیں گے امجد خان نیازی صاحب سے۔ اور احتساب کا منترا پاکستان تحریک انصاف کا کیا ایک بار پھر کھٹائی میں پڑ گیا ہے، خطرے میں پڑ گیا ہے، اس پہ بھی سوال کریں گے۔ جی ویلکم بیک آفٹر دا بریک۔ امجد خان صاحب، دہشت گردی کے واقعات ہوتے رہے، پی ڈی ایم نے کہہ دیا جلسے ملتوی نہیں کریں گے، کرونا پہ کہہ دیا کہ جس علاقے میں ہے وہاں پہ آپ سمارٹ لاک ڈاؤن کروا لیں، وہاں ہم جلسہ نہیں کریں گے، وہاں کے لوگوں کو جلسے میں نہ آنے دیں، نمبر 1۔ نمبر 2، آج سپریم کورٹ نے شہباز شریف کا ای سی ایل میں نام ڈالنے کے حوالے سے بہت امپورٹنٹ آبزرویشن دی، ریمارکس دیے۔ انہوں نے کہا کہ جی مشکوک ٹرانزیکشنز کرپشن نہیں ہوتی۔ تو یہ جو شہباز شریف کے خلاف آپ کا ٹی ٹیوں کا ایک بہت بڑا جو سکینڈل ہے اور زرداری صاحب کے خلاف جعلی اکاؤنٹس کا، یہ تو پھر خطرے میں پڑ گیا۔ میں پہلے تو کچھ باتیں جو ہمارے دونوں مہربانوں نے کی ان کا تھوڑا سا جواب دے دوں۔ پہلی بات یہ ہے کہ آج بجلی جو مہنگی ہے
इनके मुआहदात किन लोगों ने किया, कौम बजाते खुद जानती है, क्योंकि ये खुद लेके गए थे केसेस सुप्रीम कोर्ट्स में और एक दूसरे को घसीटते लाहौर की गलियों में, सड़कों पे, फिर एक दूसरे को घसीटने के बाद गले भी मिल गए। कितना गर्दशी कर्जा आप पे छोड़ गई थी नून लीग? नून लीग तकरीबन जी मैं तो ये खुद आप केस लेके गए थे ना, इनको आपके जो ख्वाजा आसिफ थे जो साथ बैठे, इन्होंने इनको राजा रेंटल का नाम दिया था। दूसरा गर्दशी कर्जा कितना छोड़ के गई आप पे नून लीग? इल्जाम तो आप भी डाल रहे हैं। नहीं, हम तो नहीं डाल रहे हैं, हम तो बता रहे हैं कि आपको इन लोगों ने क्या नाम दिए थे। और बड़े जरदारी साहब को मैं साहब एक बात कहूँ, हमारे जमाने में पेट्रोल की कीमतें देखिए इंटरनेशनल लेवल। चलो मैं बात मुकम्मल कर लूँ, आप अपने उस पर बात। अच्छा, दूसरा मईशत, इन्होंने नदीम बाबर और रज़ाक दाऊद को कैबिनेट में शामिल कर दिया, तो बड़ी अच्छी बात है। अच्छा, इन्होंने जरदारी साहब, बड़े जरदारी साहब के उन्होंने मिनिस्टर 10% जो खुद कहा करते थे। दूसरा मईशत के ऊपर आ जाओ, मईशत के ऊपर जैसे सर्कुलर डेट की आप बात करें, 1300 अरब रुपए का इन्होंने सर्कुलर डेट छोड़ा था। ठीक है, आज भी बढ़ रहा है, उसकी बढ़ने की वजह नहीं, बढ़ नहीं रहा, आज से डबल हो चुका है। लेकिन उसकी वजह क्या है? देखिए, आपको 17 रुपए यूनिट पे आपको बिजली महंगी मिल रही है और गवर्नमेंट आज भी सब्सिडी उस पर दे रही है, तो लाजमी बात है कि मसाइल हैं। दूसरा, आपने कहा जी कि जॉइंट सेशन बुलाया जाता है कश्मीर के इशू पे और वहां पे आप प्रोडक्शन आर्डर मांगते हैं, बेशक आपका हक है, लेकिन कश्मीर इशू को तो बात करें ना। प्राइम मिनिस्टर बात कर रहा होता है कि आए हमें तजावीज दें कश्मीर इशू को, हम मदद करें हमारी, लेकिन क्या वहां पे इन्होंने तजावीज दी? नहीं, प्रोडक्शन आर्डर मांगे। फिर उन्होंने कहा जी कि पीएम ऑफिस के जो है ना अखराजात, आप अभी भी रिकॉर्ड की बात है कि जो डेली करोड़ों रुपए के खर्चे हैं वो कितने आ गए। इस पे मैं नेशनल असेंबली में मैं समझता हूं कि एक डिबेट होनी चाहिए इन चीजों के ऊपर। इस बात पे साहब ठीक कह रहे हैं ना कि जी जब अपोजिशन में थे तो कहते थे वजीर आजम साइकिल पे आना चाहिए, जब खुद वजीर आजम बने तो 40 गाड़ियां साथ लेके जाओ। इनको मैं दावत दूंगा कि नेशनल असेंबली में डिबेट हो, मईशत पे, बिजली के मुआहदों पे, हुकूमत के खर्चों इशू पे गवर्नमेंट ने क्या किया, और फिर पीएम ऑफिस के उस पे हकायक के साथ, पेपर्स के साथ। ठीक है, ठीक है, ये एक अच्छा ऑन रिकॉर्ड आपका चैलेंज कबूल कर लिया था। बिल्कुल वेलकम। मैं कहता हूँ आज भी आ जाए, कल आ जाए, कल नेशनल असेंबली का इजलास है, वहां पे हम लेके आते हैं, ये आए डिबेट करें हमारे साथ। दूसरी, आपने एक सवाल किया कि जी एहतसाब के हवाले से सुप्रीम कोर्ट के रिमार्क्स, मशकूक ट्रांजैक्शंस, करप्शन नहीं होती। फालूदे वालों के अकाउंट से पैसे किन के थे, टीटीस किन की थी? हमने नहीं, नैब चेयरमैन हमने बारहा कह चुके हैं, ऑन द रिकॉर्ड कह चुके हैं कि नैब चेयरमैन हमने नहीं लगाया, इन दो पार्टियों ने मिलकर लगाया सर, था। सुप्रीम कोर्ट के इस ऑब्जर्वेशन पे, रिमार्क्स पे क्या कहेंगे? अच्छा, क्या जो रिमार्क्स थे, क्या उन्होंने फैसला, इसके ऊपर फैसला लिखा? क्योंकि अभी फैसला नहीं आया, रिमार्क्स दिए, बाज़ औक़ात रिमार्क्स दिए जाते हैं, फैसला नहीं लिखा, क्योंकि उसके ये जस्टिस काजी फाइज ईसा केस में ये लिखा जा चुका है कि मशकूक ट्रांजैक्शंस, करप्शन नहीं होती, उसका हवाला आज सुप्रीम कोर्ट ने दिया। सुप्रीम कोर्ट ने आपने कहा कि जी उन्होंने अपना फैसला दिया है, क्योंकि फैसला पूरा पढ़ने के बाद ही आप इसके ऊपर कमेंट्स कर सकते हैं, क्योंकि उसको क्लब करके जब बहुत सारी चीजें सामने आती हैं, कुछ चीजें उसके बैकग्राउंड में होती हैं, तभी देखिए इसके ऊपर जो लॉ नोइंग लोग हैं या जो एडवोकेट्स हैं, वो बेहतर तभी इसके ऊपर अपनी कमेंट्री कर सकते हैं, जब तक आप पूरे फैसले को उसकी डिटेल्स में ना जाए। उससे पहले मेरे ख्याल में आपका और ये कहना कि चूंकि शहबाज शरीफ के वकील भी हैं और लॉयर भी हैं, देखिए लॉयर उनके लॉयर होंगे, लेकिन बहुत सारी चीजें हर केस की, देखिए सैकड़ों हजारों केस आज तक चलते आए, हर केस के मसाइल डिफरेंट होते हैं। जस्टिस काजी फाइजा केस में ये जो लिखा गया है फैसले में, इसका असर नहीं होगा शहबाज शरीफ केस पे या जरदारी केस पे, असर नहीं होगा। जिस तरह 5 उंगलियां बराबर नहीं होती ना, हर केस ही बराबर, हर केस के हालात, उसकी एविडेंस, डीमेरिट्स उसके बहुत मुख्तलिफ होते हैं, आप उसको क्लब नहीं कर सकते। ठीक है, अता आप कुछ कहना चाह रहे हैं इस पे? मैं एक तो पहले ये कहना चाह रहा था कि मेरे भाई हैं और मैं जो इनके वालिद की भी बड़ी इज्जत थी, और मैं समझता हूँ कि इन्होंने एक अच्छा सियासत में नाम पैदा किया है। मैं इनसे सिफारिश करूंगा कि वजीर आजम को कहिए
کہ 2 اشخاص ان کی کیبنٹ میں ہیں جن کے پرائیویٹ یہ آپ کے جو یہ آئی پی پیز ہیں پاور پروجیکٹس، ندیم بابر صاحب کا اور رزاق داؤد صاحب کا، ان کو کرنٹلی کابینہ سے نکال دیجئے. بہت مہنگی بجلی پاکستان کی عوام کو دے رہے ہیں، بہت زیادتی ہے. میں آپ کو نیپرا کے ٹیرف کے ساتھ ای پی سی کاسٹ جس کو کہتے ہیں انجینئرنگ پروکیورمنٹ، جو اس کی ای پی سی کاسٹ ہے پلس نیپرا کا ٹیرف، میں آپ کو ہمارا بلوکی کا، حویلی بہادر شاہ کا، سائیوال کول پاور پلانٹ میں کیا سیونگز تھیں، میں آپ کو نیپرا کے ٹیرف کے ساتھ کمپیئر کر کے بتا سکتا ہوں کہ ہم نے پچھلے ادوار کے مقابلے میں آدھے پہ لگائی ہیں. تو ایک تو یہ بات ہو گئی. دوسری بات لیگلی دیکھیے ہمارا کامن لا سسٹم ہے. کامن لا سسٹم میں عدالتیں چلتی ہیں عدالتی فیصلوں کے تحت. کسی سپیریئر عدالت نے فیصلہ دیا ہو، جو عدالتی نظیر ہوتی ہے نا جس کو اردو میں نظیر کہتے ہیں، جی پریسیڈنٹ، عدالتیں اس کے مطابق چلتی ہیں. اب غریدہ صاحبہ ایک بہت یونیک فیصلہ ہے قاضی فائزیسا صاحب والا. وہ 10 ممبر سپریم کورٹ کے بینچ کا فیصلہ ہے، 10 رکنی بینچ کا. اب جب کسی بھی عدالت میں 10 رکنی بینچ کا فیصلہ جائے گا سپریم کورٹ کا، تاریخ میں کبھی کبھار 10 رکنی بینچ بیٹھتا ہے، ہمیشہ نہیں بیٹھتا. آج انہوں نے کیا کہا؟ قاضی فائزیسا کی ججمنٹ میں منی لانڈرنگ کو پریڈیکیٹ آفینس کے ساتھ لنک کیا گیا کہ یا وہ پیسہ ہارڈ کور کرپشن کا ہو، پبلک منی کا، یا نارکوٹکس کا ہو، یا تیسری بات ہے کہ ٹیرر فائنینسنگ کا ہو. آج جب شہباز شریف صاحب کا کیس گیا تو جسٹس منیب اختر صاحب نے کیا فرمایا؟ انہوں نے کہا کہ سسپیشیس ٹرانزیکشن، جو مشکوک قسم کے ٹرانزیکشن نیب کہہ رہی ہے، اس کو کرپشن کے زمرے میں نہیں لایا جا سکتا. اور نیب کی اور اکاؤنٹیبلٹی لاز کی ایک جورس پروڈنس ہے جو اوور ٹائم ڈیولپ ہوئی ہے. اب یہ جتنا مرضی ڈھنڈورا پیٹ لیں، ان کا کرپشن والا نریٹو پٹ گیا ہے کیونکہ نیب نے جو کیسز بنائے تھے اس میں پبلک منی کا کہیں عنصر شامل نہیں ہے. شہباز شریف صاحب کی 1 روپے کی ٹی ٹی نہیں ہے. اور ہم عدالتوں میں روز یہ کیس پیش کرتے ہیں. پرابلم یہ ہے کہ انہوں نے جو کیسز بنائے ہیں، اور شہزاد اکبر صاحب کی نظر میں کوئی چیز بہت بڑی کرپشن ہوگی، مگر لیگلی اس میں کوئی ایسی بات نہیں ہے جس سے یہ ثابت ہو کہ سرکاری خزانے کو نقصان پہنچا یا سرکاری فنڈ کی کوئی خرد برد ہوئی. ٹھیک ہے عطا صاحب، ٹائم میرے پاس معذرت کے ساتھ ختم ہو گیا، لیکن آپ جو بات کر رہے ہیں بڑی امپورٹنٹ ہے. آج چونکہ ایشوز کافی زیادہ تھے تو یہ بات بالکل اینڈ پہ ڈسکشن میں آئی ہے، لیکن اب ظاہر ہے اس کیس نے چلتے رہنا ہے اور دیکھیں گے کہ سپریم کورٹ کی اس آبزرویشن کا جو جسٹس قاضی کے کیس میں لکھی گئی ہے فیصلے میں، اس کا اثر کیا ہوتا ہے. تو اس پہ کسی اور پروگرام میں انشاءاللہ ضرور بات کریں گے. امجد خان صاحب، شیلا رضا صاحبہ، عطا تارڑ صاحب، بہت بہت شکریہ آپ کا. یہ تھا آج کا پروگرام. I'll see you tomorrow. اللہ حافظ.